जफर भट्टी और इस वक्त मौजूद हूँ एशिया के सबसे बड़े बाजार टेंच बाटा में। गुज़श्ता कई सालों से जब मैं कोई भी प्रोग्राम करता हूँ और बिलखसूस टेंच बाटा के हवाले से, तो मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ कि एशिया का सबसे बड़ा बाजार। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, ये अमलन एशिया का सबसे बड़ा बाजार है। आज यहाँ पर जिस टॉपिक पे मैं बात करने जा रहा हूँ वो ये है कि इस एशिया के सबसे बड़े बाजार के एक ज्वेलर्स है जो मेरे अकब में मौजूद हैं। आप देख सकते हैं, थोड़े स्पेस पे नजर आएंगे। परवेज अख्तर साहब है। रावलपिंडी कैंट की सतह पे पहली मरतबा अगर कोई तंजीम वजूद में आई है तो वो है ज्वेलर एसोसिएशन रावलपिंडी कैंट है। उनके इस तंजीम के ये बानियों में इनका शुमार है। पर के सबसे बड़े बाजार टेंच बाटा में इनकी जो ज्वेलर्स की शॉप है वो गाजी ज्वेलर्स है और ये यहाँ के बानी करार पाए हैं। और अभी मेरे सामने आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक तवील लाइन है। यहाँ पर ये ताजिर तंजीमों के जो रहनुमा हैं, मरकजी अंजुमन ताजरान रावलपिंडी बाटा के, वो यहाँ पर आए हैं मुबारकबाद देने के लिए और ये महफिल सजी हुई आपको दिखाती है। तो इसी तरह मैं चाहूँगा कि मैं वन बाई वन जो है तारफ भी करवाता चलूँ आने वाले मेहमानों का, और ये उनसे ये जानना भी चाहते हैं कि यहाँ पर उनकी तशरीफ आवरी का मकसद क्या है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है भाई का? मेरा वकार अहमद। अब वकार भाई, आप यहाँ किस सिलसिले में तशरीफ लाए हैं? मैं गाजी साहब को मुबारकबाद देने आया हूँ कि वो इस इलाके के जो है वो नामजद हुए हैं इलाके में चेयरमैन जो है। क्या तवक्कुआत है इन पे? इंशाल्लाह ये बेहतर काम करेंगे, अच्छे लोग हैं, अच्छे इंसान हैं और टेंच के लिए ये बेहतर काम करेंगे। क्या नाम है भाई का? मेहरान। जी हाँ, आप किस सिलसिले में यहाँ पर आए? इनको मुबारकबाद देनी है ये चाचू। अच्छा, तो आपने मुबारकबाद दे दी? जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप? क्या नाम है भाई का? फैसल शहजाद। फैसल शहजाद। अच्छा फैसल भाई, बताइएगा कि आप यहाँ पर गाजी ज्वेलर्स पे आज तशरीफ लाए हैं, तो खैरियत से? मैं गाजी साहब को कंटोनमेंट बोर्ड ज्वेलर एसोसिएशन का सदर बनने पर मुबारकबाद देने आए थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? नाम है जी इमरान, बताइएगा यहाँ किस सिलसिले में आना हुआ है? हम लोग आए हैं जी गाजी ज्वेलर पे सदर साहब को मुबारकबाद देने के लिए। इनकी इस काविश को अल्लाह ताला कामयाब करे। इन्होंने बहुत अच्छा एक पॉजिटिव जो है ना लिया है स्टैंड ज्वेलर्स के लिए, तो हमारी सारी जितनी भी सपोर्ट है इनके लिए हाजिर है। हम सर जी मैं यहाँ पे आया हूँ परवेज़ अख्तर गाजी साहब को सदर बनने पर मुबारकबाद पेश करने। मरकज़ी तंजीम सराफा ज्वेलर्स एंड कंटोनमेंट्स के सदर बनने पर इनको मुबारकबाद पेश करने आए हैं। पहले तो मैं इनको बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगा परवेज़ साहब को कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब का सदका इनको इज़्ज़तों से नवाजा है। इनको बहुत बहुत मुबारक हो। मैं बासियत प्रेसिडेंट यूनिट नंबर 5 और मेरे साथ हैं अज़हर फारूकी साहब, जनरल सेक्रेटरी हैं यूनिट 5 के। हम परवेज़ साहब को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं। अल्लाह ताला इनको दिल में सुकने आम हाज़िर है इनके लिए। हम अपनी यूनिट की तरफ से इनको मुबारकबाद देने के लिए आए हैं, तो ये हमारी मुबारकबाद कबूल फरमाएँ। अल्लाह ताला इनको और भी तरक्कियां अता फरमाए, इज्जत अता फरमाए। अब हम बात करेंगे जनाब यूनिट नंबर 5 के जनरल सेक्रेटरी जनाब अज़हर फारूकी साहब से। जी अज़हर भाई, आप बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके चैनल से की वसात से जनाब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि जिस तरह इन्हें सराफ ने और कैंट के सराफ ने एक जो इनकी ज़रूरत थी उसके तहत इन्हें मुंतखब किया, तो ये उम्मीद है कि इनकी जो मसाइल हैं, जो इनके मामलात हैं, उनको ये उस पर दस्तरस रखते हैं। इनकी अप्रोच है, इनकी समझ में है। ज़ाहिर है सराफ का बाज़ार से एक हट के है। वैसे तो यूनियन में हम सारे बाज़ार वाले इकट्ठे हैं, एक प्लेटफार्म में सब एक है क्योंकि दुकानदारों के लिए काम करना है, लेकिन सराफ के चूँकि थोड़े से अलग से अपने मसाइल हैं, उन मसाइल के लिए उन्होंने इन्हें मुंतखब किया। हम मुबारकबाद पेश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि ये इनकी तवक्कात पर पूरा उतरेंगे और अपने सराफ को जो ना कभी परेशान नहीं होने देंगे। से मान टीवी की तरफ से बहुत बहुत आपको एज ए प्रेसिडेंट सराफा यूनियन रावलपिंडी कैंट बनने पर मुबारकबाद आप कबूल फरमाइए। खैर मुबारक जनाब, बहुत शुक्रिया, आप लोगों की मोहब्बत है, ये सारे मोहब्बत वाले लोग आए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जी अल्लाह का बड़ा करम रहा है और सब ज्वेलर्स को इस की ज़रूरत थी। छोटी छोटी जूनियर थी, छोटे छोटे बाज़ारों में थी। अल्लाह का शुक्र है कि हमने एक सब बाज़ारों को
ایک مالا کی طرح پرویا ہے، اور اس میں کینٹس کے جتنے بھی علاقے ہیں، دونوں کینٹس میں، چکلالے کے بھی اور پنڈی کے بھی، اس میں الحمدللہ ہم نے اس کو ایک یونین اور ایک مضبوطی کا نام دیا ہے، اور اس میں ہمارا کوئی یہ کسی سے تضاد نہیں ہے. ہمارا یہ دڑا الحمدللہ پنڈی ڈویژن کے جتنے بھی صدور ہیں، جتنے بھی جولرز ہیں، ان سب نے ہمارے فنکشن میں شرکت کی ہے. ان سب کی مرضی اور رائے سے ہم نے اوتھ لیا ہے. الحمدللہ ہم نے شیخ آصف صاحب بھی تھے اس میں، صاحب بازار کے صدر، اس میں آپ کے فیاض قریشی صاحب تھے نیو صاحب بازار کے صدر، جنرل سیکرٹری ریحان صاحب تھے، آپ رجسٹر ریحان صاحب تھے، مئی روڈ کے جنرل سیکرٹری آپ کے کیسر کیانی صاحب تھے، وہ بھی تقریباً آپ کے ادھر ہیں صدقہ آباد کے صدر. پنڈی پورے ڈویژن کے اٹک سے لے کے جیلم تک جتنے صدور ہیں سب نے مشترکہ طور پہ یہ نامنیٹ کیا ہے، اور ان لوگوں کی توقعات ہیں، انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا کہ ان توقعات پر پورا اتروں. اچھا، ظاہر ہے کہ یونین ایک اچھا عمل ہے اور یہ ہونی چاہیے، یونٹی ہونی چاہیے، لیکن آپ کی ترجیحات کیا ہیں؟ سر، پہلی ترجیحات تو یہ ہے کہ ہماری یہ تنظیم غیر سیاسی ہے. ہم نے سیاست میں اس میں کسی میں انوالومنٹ نہیں ہے، یہ فقط جولرز کے مفادات کے لیے ہے. دوسری ہماری یہ ہے کہ یہ جولرز کے لیے ہے. جولرز اور گاہک جو ہمارا یہ تضاد بڑھ گیا نا، اس کو بھی ہم نے ختم کرنا ہے. ہم نے جو بداعتمادی مارکیٹ کی بنی ہوئی ہے اس کو کم کرنا ہے. ہم نے جولرز کو تحفظ دینا ہے. ہم نے 411 اور 412 دفعہ کو بھی کوشش کرنا ہے کہ اس کے بھی کوئی متبادل حل نکلے. ہم نے اس کے لیے اسٹرگل کرنی ہے. ہم نے جولرز کو گٹھا کرنا ہے. ہم نے جولرز کا ایک پورا پلیٹ فارم بنا کے تقریباً کینٹس میں یہ 500 کے قریب جولرز ہیں، ان سب کو ہم نے ایک گروپ میں کوشش کرنی ہے کہ گٹھا کریں اور ان کو آگے اس کو آگے لے کے جائیں. اچھا، یہ تھوڑی سی وضاحت فرما دیں گے کہ 411 412 دفعات کیا ہے؟ یہ 411 412 دفعات یہ ہیں، یہ ہمارے قانون میں ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی بندہ غیر متعلقہ جو بندہ آتا ہے، چور جس کو کہتے ہیں، یا جو پولیس والے کے ساتھ ملا ہوتا ہے، وہ آپ کو جولرز پہ آتا ہے، کہتا ہے کہ میں نے آپ کو 10 لاکھ کا سونا دیا ہے. تو جب جولرز نے اگر نہیں بھی لیا یا غلطی سے لے لیا ہے، وہ لاکھ روپے کا لیا ہے، تو اس کو 10 لاکھ بنا کے پیش کیا جاتا ہے. پھر جولرز کی توہین کی جاتی ہے. جولرز کو جو ہے نا اس میں جولرز کی عزت نفس کو قائم نہیں رہتی. اس میں اس کے بچوں کے سامنے اس کو بے عزت کیا جاتا ہے. پھر وہ اپنا عزت بچانے کے لیے ان کو پیسے دیتا ہے. اس چیز کے لیے ہم نے اسٹرگل کرنی ہے کہ جو یار ایک آپ کا رول اور قاعدہ ہے، ایک قانون ہے، اس کے تحت اگر خریداری کی جاتی ہے تو پھر وہ گلٹی نہیں ہوتا جولرز. تو جولرز کا ہمارا یہ معاملہ ہے کہ ہم نے جولرز کو لے کے ساتھ چلنا ہے، اور یہ اس ٹائم پسا ہوا طبقہ ہے اور سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا طبقہ ہے. ڈاکٹر خلیل الرحمان صاحب کی طرف جاؤں گا. السلام علیکم بھٹی صاحب، اللہ رب العزت آپ کو جزا دے. ہم اتنی یونین قائم کریں گے کہ جہاں پر کسی بھی ساتھی کی کوئی پریشانی ہوگی اس کے لیے ہم کھڑے ہوں گے. اگر وہ بے شک ہماری ایشیا کا اگر سب سے بڑا بازار ہے، اس کے لیے کسی بھی ساتھی کو جہاں پر ہم دیکھیں گے کہ اس کی ضرورت ہے، اگر ہماری تنظیم نے، خالی میں نے نہیں بلکہ پوری تنظیم نے ایک چیز یہاں پر دیکھی کہ جولرز کی ضرورت تھی، اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہم نے اپنے دماغ کو حاضر ناظر کر کے ایک اپنے ساتھی، ہماری تنظیم کے ساتھی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری کی پوسٹ پر تھے، ہم نے مشاورت کی. ہم نے کہا کینٹ کے اندر یہ چیز ہونی چاہیے، اور الحمدللہ ہمارے جو تنظیم کے ہم 3 فاؤنڈرز ہیں، ایک میں، ایک پرویز اختر غازی صاحب اور ہمارے دڑے ہی کے بڑے شرجیل میر صاحب، ہم تینوں نے اس چیز پر مشاورت کی، اور کئی جگہوں پہ ہمیں کچھ مسائل بھی آئے ہوں گے، کچھ حسن بھی آیا ہوگا، کچھ کانٹے بھی آئے ہوں گے، کچھ پھول بھی آئے ہیں. الحمدللہ ہم نے اس کو بہتر طریقے سے سر انجام دیا، اور جو صرافہ کی پریشانیوں کو انشاءاللہ احسن طریقے سے ہم لے کر چلیں گے آگے. جی ہاں، بالکل ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ کوئی بھی اسٹیپ لیتے ہیں تو اس میں پھول کم اور کانٹے زیادہ ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. مظفر بھٹی، مان ٹی وی، ٹینج باٹا، راول پنڈی، کینٹ.